अस्सलाम वालेकुम। तैयब बलोच फिर से आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और आप सबके लिए नेक तमन्नाएं। आज जो मैं टॉपिक आप के साथ डिस्कस करने लगा हूँ वो बहुत अहम है और आपसे मुतल्लिक है, पाकिस्तान से मुतल्लिक है और आम आवाम से मुतल्लिक है। और क्योंकि इस हुकूमत को जो है इसकी 3 साल कारकर्दगी की जो रिपोर्ट है वो जारी की गई है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से। और रिपोर्ट का टाइटल ये है कि तब्दीली नहीं तबाही। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 50 सफ़हात की गुज़िश्ता दिन एक रिपोर्ट जारी की कराची एडिटोरियम के अंदर। जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन की तर्जमान है अदी शाजिया मरी और फिर एडमिनिस्ट्रेटर जो कराची हैं मुर्जा वहाब साहब, उन्होंने जो है ये रिपोर्ट मीडिया के सामने पब्लिक की, पढ़ के सुनाई। उसके कुछ जो मेन फीचर्स थे वो बतलाए कि इस रिपोर्ट में क्या कुछ है। तो उस रिपोर्ट की एक कापी मुझे भी मौसूल हुई और कल से मैं उस रिपोर्ट को बड़े गौर से पढ़ता रहा। और मैं इवन के जो भी चीज़ आती है तो उसको गौर से हम पढ़ते भी हैं और उसका तनकीदी तौर के ऊपर भी जायज़ा लेता रहा। और ये भी कि हो सकता है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चूँकि एक हरीफ है उसकी तरीके इंसाफ की, तो शायद उन्होंने कुछ ऐसा कर दिया हो। लेकिन सच बताऊं कि जो कुछ रिपोर्ट में लिखा हुआ है ना, उसमें ज़्यादातर तो बाहर के जो मीडिया है या जो अदाद शुमार हैं, इवन के पाकिस्तान के अपने जो इकॉनमिक डिवीज़न के या इनके जो अदाद शुमार हैं उनसे इन चीज़ों का सबका मुआवजा किया गया है। और उस रिपोर्ट में तकरीबन 10 मुख्तलिफ जो पहलू हैं, मकतब फ़िक्र हैं, उनकी तवज्जो जो है वो मबजूल कराई गई है। और मैं आपको बता सकता हूँ कि रिपोर्ट में जो है वो वाज़े तौर के ऊपर ये कहा गया है कि पाकिस्तान की जो मईशत है वो तबाह है। फिर मेगा करप्शन स्कैंडल्स उसकी बात की गई और फिर खारजा पॉलिसी की तबाही की बात की गई, ज़राअत की तबाही की बात की गई, सेहत की तबाही की बात की गई, इंसानी हकूक़ की तबाही की बात की गई, तलीम की तबाही की बात की गई, रिहायशी पॉलिसी की तबाही की बात की गई, कौमी सलामती पॉलिसी की तबाही की बात की गई। तो ये सारी तबाहियों से भरी एक रिपोर्ट है। इसी वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इसका जो टाइटल है ना वो भी यही लिखा है कि तब्दीली नहीं तबाही। तो हकीकत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने पाकिस्तान में ना एक तबाही ही मचाई है, एक कोहराम मचाया है। जुल्म और ज़्यादती का एक बाज़ार गर्म हुआ है और ख़ासकर अवाम के साथ एक इस्तेसाल का। जुल्म और ज़्यादती शायद आप किसी और सर्च पे ले जाओ, मैं उसको इस्तेसाल के मीनिंग्स में लेना चाह रहा था कि इस्तेसाल का एक बाज़ार जो है वो गर्म है। IMF से लेकर यहाँ का जो लोकल यानी कि हमारे माफिया है, जैसे खाद का माफिया है, खाद के जो अच्छा इस तरीके से चीनी माफिया बन गया, अद्वियात माफिया बन गया, आटा माफिया बन गया, गंदम माफिया बन गया। यार बस किस किस चीज़ का रोना रहा है। तो इन सारी चीज़ों ने मिल के ना पाकिस्तान को मजमूई तौर पर बर्बाद किया। और वाकई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हक बजानिब है ये कहने में कि तब्दीली नहीं बल्कि तबाही। तो इससे पहले कि मैं रिपोर्ट के उन फीचर्स पे आऊँ, मैं आपसे एक और अहम बात कि वज़ीर आज़म ख़ान साहब जो है वो पता नहीं किस यूटोपिया में रहते हैं, हमें तो समझ नहीं आती। या उनकी स्टेट ऑफ माइंड जो है वो कौन सी है कि वो ज़मीनी हक़ाइक़ से तो मुतल्लिक़ वो बात ही नहीं करते। वो कहते हैं कि पाकिस्तान दुनिया का सस्ते तरीन मुल्कों में से अब भी सस्ता तरीन मुल्क है। ये वज़ीर आज़म की अपनी स्टेटमेंट है। तो क्या वाकई पाकिस्तान सस्ता तरीन मुल्क है? बात यह है, देखिए हम अदाद शुमार की बात नहीं करेंगे, ज़मीनी हक़ाइक़ की बात करेंगे। आज की खबर है, ठीक है। जेलम में एक माँ ने अपने 3 बेटों को गुर्बत से तंग आकर, अफलास की वजह से, गुर्बत की वजह से, फाका कशी की वजह से 3 अपने जो बेटे हैं उसको कत्ल कर दिया। क्या माँ इतनी जालिम हो सकती है? पहली बात, माँ तो नहीं होती तो क्यों? बस वही है ना कि गुर्बत आपको कुफ्र तक पहुंचा देती है। ये बात सियाने भी कहे, मौला अली का भी कौल है। तो यही कुछ शायद मुझे इस सीन में लगता है कि एक माँ अपने लखते जिगर को कत्ल नहीं कर सकती, लेकिन गुर्बत के हाथों इतनी तंग थी कि वो अपनी ममता जो है वो संग दिल बनी। और किसने संग दिल बनाया उसकी ममता को?
غربت نے، افلاس نے، بھوک نے، اور یہاں پہ یہ ہمارا حکمران جو مسلط کیا گیا ہے وہ کہتا ہے کہ جی پاکستان دنیا کا سستا ترین ملک ہے۔ خود تو اس کے اپنے بہرحال کیا کہوں کھانچے لگے ہوئے ہیں، تو بیچاری عوام جو ہے وہ حقائق دیکھو، اعداد و شمار کی بات نہیں کی، میں نے ایک واقعہ بتایا جو حقیقت کا ہے، تو وہ آپ خود دیکھ لیں کہ ایک ماں مطلب ہے اپنے معصوم بچوں کو اس نے قتل کر دیا محض غربت اور افلاس کی وجہ سے۔ یہ جیلم کی نیوز ہے اور آج کچھ مین سٹریم میڈیا پہ چلی بھی صحیح۔ تو بہرحال میں واپس آتا ہوں پاکستان پیپلز پارٹی کی جو ہے اس تبدیلی نہیں تباہی رپورٹ پہ، اور اس کے فیچرز پڑھتے ہیں، سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کیا کہہ رہی ہے اور کیا کہنا چاہتی ہے۔ اچھا جی، پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے اس کے تمام اعداد و شمار کا ڈیٹا جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کلیکٹ کر کے اور اس کا جائزہ لیا ہے باقی ادوار کے ساتھ۔ تو اس طرح میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے پی ٹی آئی کی حکومت کے 3.5 سال مکمل ہونے پہ یہ 1 جنوری 2022 کو تباہی کے 3 سال کے نام سے جو ہے وہ ایک رپورٹ جو ہے وہ 50 صفحات پر مشتمل رپورٹ جو ہے وہ جاری کی گئی ہے۔ پی پی کی جانب سے تحریک انصاف کے 3.5 سالہ دور حکمرانی کے خلاف یہ جو رپورٹ ہے، اس میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ معیشت کی تباہی، میگا کرپشن سکینڈل، رہائشی پالیسی تباہی اور جتنی بھی تباہیاں ہوئیں تمام مکاتب فکر کی، اس کا جو ہے وہ تفصیل کے ساتھ جائزہ لیا گیا، اور اس کے باقاعدہ رپورٹ کا جو تیسرا پیج ہے اس پہ آپ یہ ٹیبل آف کنٹینٹس بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ہر ایک کو انہوں نے الگ الگ جائزہ لیا، اور یہ رپورٹ پڑھنے کے قابل ہے۔ ہر قاری کو اور ہر سمجھنے والے کو جو اپنے ملک کو جو سمجھنا چاہتا ہے نا، وہ اس طریقے سے وہ اس رپورٹ کو پڑھے تو اس کا مائنڈ جو ہے وہ بہت حد تک کلیئر ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب معیشت کی تباہی کے ضمن میں جو ہے وہ یہ بتایا گیا اس رپورٹ کے اندر کہ کیسے 3 سالوں میں افراط زر جو ہے وہ پاکستان میں افراط زر میں بدترین اضافہ ہوا، اور اس سے جو ہے براہ راست بیرونی سرمایہ کاری جو ہے وہ تباہ ہو گئی، اندرونی اور بیرونی قرضوں میں بے تحاشا اضافہ ہوا، تجارتی توازن بگڑا اور روزگار کی تباہی جو ہے وہ دیکھنے کو ملی۔ دی اکانومسٹ کی رپورٹ کے مطابق پاکستان دنیا کا سب سے مہنگا ترین ملک بن گیا ہے۔ یہ اکانومسٹ یہ کہہ رہا ہے اور ہمارا وزیر اعظم کہتا ہے پاکستان دنیا کا سستا ترین ملک ہے۔ پتہ نہیں، ہاں اس کے لیے سستا ہوگا لیکن آپ کے لیے میرے لیے تو بہت مہنگا ہے بھائی، اور یہ اکانومسٹ والے ٹھیک کہہ رہے ہیں، کیونکہ یہاں یہ افراط زر کی شرح، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت اور روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قیمت سب سے زیادہ ہے۔ افراط زر کی شرح گزشتہ 70 سالوں میں سب سے زیادہ، یعنی پورے پاکستان کی 70 سال کی تاریخ ایک سائڈ پہ اور اس نااہل کے 3 سال ایک سائڈ پہ۔ آپ دیکھ لیں، قیمتوں کا جائزہ لے لیں کہ 70 سال میں جن چیزوں نے 70 سال ہوئے یعنی کہ پہنچی جس پر، اس نے اس سے اب دگنی 3 گنی قیمتیں بڑھا دیں، ٹھیک ہے۔ چینی پورے 70 سالوں میں 54 روپے پہ پہنچی تھی تو آج 150-200 تک چینی ہے، اور یہی آٹا، گھی، جو کچھ بھی آگے میں آپ کو ڈیٹیل بتاتا ہوں تو آپ کو جو ہے نا وہ ہوش اڑ جائیں گے، حقیقت میں بھی چیزیں کچھ ایسی ہی ہیں۔ اچھا، اب ہوا کیا کہ محنت جو افرادی قوت ہے اس میں واضح طور کے اوپر کمی ہوئی، لوگوں کو بے روزگاری سہنا پڑی، یعنی کووڈ سے پہلے 5,57,40,000 لوگ روزگار پہ تھے، اور اس کے بعد اب 5,25,00,000 لوگ جو ہیں وہ صرف روزگار والے رہ گئے ہیں۔ گیس کی پیداوار، اچھا وہ پھر جو پاکستان میں جو چیزیں پروڈکٹ جو پاکستان کی اپنی چیزیں تھیں جو پیدا ہوتی تھی ان میں بھی خاطر خواہ کمی دیکھنے کو ملتی ہے، وہ تو صاف ظاہر ہے ان کی اپنی نااہلی ہے۔ اب آپ دیکھیں، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پاکستان میں کووڈ سے پہلے نا جو گیس تھی وہ 1436 بلین مکعب فیٹ تھی جو پاکستان کی اپنی پیدا ہوتی تھی، تو اس کی حکومت کے بعد اب جو ہے 962 بلین مکعب فیٹ جو ہے وہ رہ گئی ہے۔ اس طریقے سے فی کس آمدنی جو 1,543 ڈالر تھی وہ اب کم ہو کر 1,361 ڈالر تک آ گئی ہے۔ اسی طریقے سے تیل کی ملکی پیداوار جو ہے وہ 32 ملین بیرل تھی، تو اب اس کی نحوست کا سایہ پڑتے ہی وہ 20 ملین بیرل پر جو ہے وہ آ گئی ہے۔ اسی طریقے سے کرنٹ اکاؤنٹ بیلنس بگڑ کر 773 ملین ڈالر پہ چلا گیا۔ بیرونی یعنی براہ راست جو سرمایہ کاری ہے وہ 1,553 ملین ڈالر پہ آ گئی ہے، جو کہ گزشتہ
सालों से 31% कम है, यानी 31% कम बैरूनी सरमाया कारी जो है वो हो रही है पाकिस्तान के अंदर। और इसके बाद जो है हो क्या रही है, मेरे ख्याल में अब तो हो ही नहीं रही, ठीक है। अच्छा, ये जो अफरात ज़र की शरह बता रहा था कि अफरात ज़र की शरह बढ़ने से क्या हुआ, तो उसके महंगाई के ऊपर जो असरात पड़े, जो आपकी जेब पे असरात पड़े, अब आप वो भी सुन लें कि आम आदमी पे अफरात ज़र की शरह में इजाफे का असर ये हुआ कि उसको बिजली की मुद में 57%, खुर्दनी तेल की मुद में 88%, गैस की मुद में 51%, चिकन की मुद में 60%, चीनी की मुद में 200%, यानी कि चीनी की मुद में 200%, गंदम की मुद में 22%, दालों की मुद में 76% और चावल की मुद में 34% ज़ायद अखराजात का बोझ जो है ये उठाना पड़ा। अच्छा, इसके बाद मार्च 2020 में फी घर राना आमदन जो है, आमदन में कमी हुई, और वो कितनी सी, 12,583 रुपये कमी हुई, और अखराजात में 41,053 रुपये इजाफा हुआ। इसी तरीके से अक्टूबर 2020 में जो कमी है वो 15,803 रुपये और अखराजात में इजाफा 34,391 रुपये हुआ। और इसी तरीके से अप्रैल 2021 में कमी जो है वो 15,703 रुपये, यानी कि आपकी जो मंथली इनकम है उसमें ये कमी की बात है। और फिर जो आपके अखराजात है उसमें इजाफा क्या हो रहा है कि 33,906 रुपये इजाफा हुआ, ठीक है। तो अब आप यानी कि आप समझ सकते हैं कि इन 3 सालों में अफरात ज़र जितना बढ़ा, और उसका निशाना जो है वो सरकारी मुलाजिम हुआ, डेली वेजेस वाले हुए, बेरोज़गार लोग हुए, गरीब लोग हुए, और बुनियादी ज़रूरत की जो अशिया ज़रूरत है, जो बुनियादी ज़रूरत की चीज़ें हैं, वो इतनी महंगी हो गई कि आम बंदे की औकात से भी जो है वो बाहर चल जा रही हैं। अभी मज़ीद तो ये फ्लाइट जारी है ना, जैसे 2021 अभी लगा ना, तो देखा ना, पहला बम उन्होंने 2021 का 1 जनवरी को अब पेट्रोल बढ़ा के किया। तो ये अब आप देखें आगे आपके साथ होता क्या है। तो इस तरीके से मैं आता हूँ कि तलीम याफ्ता नौजवानों से मुतल्लिक़ के डाटे पे कि मुल्क में तलीम याफ्ता नौजवान मर्दों ख़वातीन की 40% आबादी जो है वो बेरोज़गार है। पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ इकनॉमिक्स डेवलपमेंट के मुताबिक हुकूमत मुल्क में बेरोज़गारी की शरह 5 से 7% बताती है, जो कि सरासर गलत है। असल में बेरोज़गारी की शरह 16% से ज़्याद है। सबसे ज़्यादा गुर्बत खैबर पख्तूनख्वा में है, और जहाँ ये 10% गुर्बत है खैबर पख्तूनख्वा में। पंजाब में 5 से तकरीबन 5.7% समझ लें, बलूचिस्तान में 6.4% और सिंध में सबसे कम गुर्बत है 4%, ठीक है। प्रोपेगंडे से हट के, और ये हकीकत है। इसी तरीके से मैं आपको बताऊं कि जो सेहत का इंफ्रास्ट्रक्चर है वो भी इस दौर में इंतहाई बदतरीन हुआ। सिंध के हवाले से बहुत ज़्यादा प्रोपेगंडा किया जाता है, लेकिन सिंध इस टाइम पूरे पाकिस्तान में सबसे अच्छे और बेहतरीन और सबसे ज़्यादा अस्पताल रखने वाला सूबा है, ठीक है। सिंध में अस्पताल जो हैं वो 473 और डिस्पेंसरियाँ जो हैं 2,819। वफाक में 9,021 यानी कि 9 अस्पताल हैं और 81 जो हैं वफाक के अंदर वो डिस्पेंसरियाँ हैं। इसी तरीके से खैबर पख्तूनख्वा की हम बात करते हैं, तो जहाँ पे पीपल्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गुज़िश्ता 10 सालों से जो है वो इख्तियार में है, इक़्तिदार में है। वहाँ की बात देखें, टोटल वहाँ पे जो अस्पताल हैं 277 हैं और सिर्फ 983 जो है वो डिस्पेंसरियाँ हैं। देखें, कंपैरिजन करें, सिंध में 2,819 डिस्पेंसरियाँ हैं और यहाँ पे 983, और अस्पताल यहाँ पे 277 हैं, जबकि सिंध में 473 अस्पताल हैं, ठीक है। तो ये कंपैरिजन है। इसी तरीके से जच्चा बच्चा केयर सेंटर और मैटरनिटी होम के अतबार से सिंध जो है वो पंजाब से अगरचे कम है, लेकिन सिंध में 220, पंजाब 284 है। और इसी तरीके से सिंध में जो अस्पतालों में फ़ीकस यानी फ़ी 10 लाख पे 817 बेड हैं, यानी कि फ़ी 10 लाख पे 817 बेड हैं, जबकि पंजाब में ये फ़ी 10 लाख पे 538 बिस्तर और खैबर पख्तूनख्वा में 616 बिस्तर फ़ी 10 लाख पे अफराद पर जो है वो दस्तियाब है। मरीज़ों के लिए बिस्तरों की दस्तियाबी में सिंध, पंजाब और केपी के से कहीं ज़्यादा बेहतर है, ये एक रिपोर्ट है। अच्छा, इसके बाद अद्वियात की कीमतों में 11 मरतबा 100 से 500% तक इजाफा देखने को मिला। ये जी वो जो ज़िंदगी बचाने वाली अद्वियात हैं, जो शायद अद्वियात आजकल हर घर में इस्तेमाल होती हैं, कोई ना कोई बूढ़ा बच्चा
جوان کسی نہ کسی کوئی نہ کوئی بیماری میں ہوتا ہے، تو آپ نے اس کی قیمتیں بھی دیکھ لیں کہ 11 مرتبہ یہ بڑھائی گئی ہے، 100 سے 500% تک اضافہ جو ہے ان میں دیکھنے کو ملا ہے۔ افسوس ہے، اور وہ ادویات کی قیمتیں بڑھانے والا آج بھی ان کی بہرحال بیٹھا ہے۔ اب ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ تو بہرحال آگے دیکھتے ہیں کہ انسانی حقوق کے حوالے سے بھی اس رپورٹ میں پاکستان تحریک انصاف کے 3.5 سالہ دور کو جو ہے وہ انتہائی بدحالی کا اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا دور جو ہے وہ کہا جاتا ہے۔ پاکستان میں سب سے زیادہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں بھی شاید اسی دور میں ہوئی ہیں۔ رپورٹ میں الزام عائد کیا گیا ہے کہ 3.5 سالوں میں جبری گمشدہ افراد کی تعداد جو ہے وہ 2472 سے بڑھ کر ایک دم 2942 ہو گئی ہے۔ مذہبی آزادیوں، پریس کی آزادی، آزادی اظہار سمیت یعنی کہ عوام کی جو بنیادی انسانی حقوق ہیں وہ سب کے سب جو ہیں وہ پامال ہوئے ہیں۔ اس طریقے سے جو ہے میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس حکومت میں نے جو ہے وہ 1250 ارب روپے کے نئے ٹیکسوں سے پیدا ہونے والی مشکلات کا جو ہے وہ ذکر، یعنی جو رپورٹ ہے اس میں جو نئے ٹیکس 1250 ارب روپیہ کہ جو ہے وہ نئے ٹیکس لگے ہیں، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ گزشتہ ہفتے بلکہ وہ جو منی بجٹ آیا 450 ارب کا تو وہ ٹیکس تھا، تو یہ 1200 یعنی کہ 50 ارب روپے کے جو ٹیکسز ہیں وہ بھی شامل نہیں کہ اس سے کیا مسائل جو ہیں وہ جنم لیے ہیں عوام میں۔ دیکھیں یہ جو منی بجٹ ہے 450 ارب ڈالر کا، 450 ہاں یہ جو پچھلے دنوں 450 ارب روپے کا منی بجٹ پیش ہوا، تو اس میں بھی آپ دیکھیں کہ چیزیں کتنی بڑھ رہی ہیں، ٹھیک ہے، ابھی اس کا امپیکٹ آنا ہے۔ تو اسی طریقے سے اس رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ پچھلے 1200 یعنی کہ 1250 ارب کے جو ٹیکسز لگے ہیں وہ اس سے مبرہ ہیں، ابھی ان کا جو ہے جائزہ نہیں لیا گیا۔ اگر ان کا بھی جائزہ لیا جاتا تو پاکستان کی حالت انتہائی اندوہناک ہوتی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو معیشت کا بھی ہم نے ذکر کر لیا، انسانی بنیادی حقوق کا بھی، ہسپتالوں کا بھی، صحت کا بھی ہو گیا، لیکن جو اہم چیز ہے وہ پھر وہی ہے کہ فارن پالیسی بھی آپ دیکھ لیں تو فارن پالیسی میں بھی ہمیں مکمل طور پر ہمیں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا اس رجیم میں۔ وہ کیوں؟ دیکھیں بہرحال کشمیر تو لے گیا نا انڈیا ہم سے، اور ہم یہاں پہ وہ جمعے والے دن اتنے دن آدھے گھنٹے کے لیے کھڑے ہو کے ہم احتجاج کرتے رہے، وہ نیکس کر گیا۔ افغانستان کا ایشو دیکھ لو، سی پیک کا رول بیک دیکھ لو کہ اس کو رول بیک ہو رہا ہے، وہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ اسی طریقے سے امریکہ اور پاکستان کا ریلیشن ابھی آپ کے سامنے ہے، تو پاکستان خارجہ طور پہ بھی زبوں حالی کا شکار ہے۔ یہ ہم نے OIC کی سمٹ کر لی، کون سا تیر پر ہمارا یہ تھا کہ ہمیں افغانستان کے لیے جو ہے وہ بیرونی ممالک یا وہ پاکستان جو اسلامی ممالک ہیں وہ امداد دیں گے، کیا امداد دی؟ فنڈز بنانے کی کوشش کی تو وہ ساری محنت جو ہے وہ ریگاں ہو گئی، کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو یہ تو پاکستان کا حال ہے عالمی طور پہ بھی، اور اندرونی طور پہ تو آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ آپ لوگ اور ہم لوگ سفر کر رہے ہیں، تو جو جس مشکل سے گزر رہا ہوتا ہے نا وہ اس کو بہتر طریقے سے جانتا بھی ہے، بیان بھی کرتا ہے۔ تو بہرحال یہ ایک رپورٹ تھی، اس کے چیدہ چیدہ پوائنٹس سے، اور بھی رپورٹ تو 50 صفحات پہ ہے، بہت ساری چیزیں اس میں ڈسکس ہیں اور گراف کے ساتھ، چارٹس کے ساتھ، فگرز کے ساتھ، لیکن وقت کمی کے باعث میں نے آپ کو اس کے فیچرز جو ہیں وہ بتا دیے ہیں۔ بہرحال جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، پھر انشاءاللہ دوبارہ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔